ब्रिगेडियर साहब, इससे आगे बढ़ते हैं। पाकिस्तान के ताबड़तोड़ हमले जिसका जिक्र अभी अनीका ने भी किया, और उसके बाद नरेंद्र मोदी की ट्रम्प से मिन्नते तरले कि हमें बचाओ हमें बचाओ, मतलब हम गए, हम तो ख़त्म हो गए, हम तो लुट गए, बर्बाद हो गए वाली जो सूरत हाल थी, वो क्या कहानी थी, वो भी ज़रा सुननी है दिलचस्प। एक्चुअली नादिया, इसने नरेंद्र मोदी ने सोचा ही नहीं था कि पाकिस्तान कैसे रिटेलिएट करेगा और इनका हशर क्या करेगा। ये थॉट के पहले जब बालाकोट में आए थे तो हमने जहाज भेजे, 2 जहाज गिरा लिए, एंड देन जाके हमने कोई वार्निंग शॉट कर दी थी, तो अमित साहब इनका आया हुआ था ब्रिगेडियर क्वार्टर में, वार्निंग करके छोड़ दिया। अभी भी उन्होंने हमें मैसेज दिया था कि जी हम सिर्फ ये ट्रेनिंग कैंप पे जा रहे हैं, सो कॉल्ड ट्रेनिंग कैंप पे, और इससे ज्यादा हम नहीं जाएंगे। बट देन दे वर क्रॉसिंग लिमिट्स। और जब हमने सुबह फजर की नमाज पे, जैसे आपने बताया, हमने फतेहवान फायर किया, एयरफोर्स ने अपना काम किया, हमने ये कश्मीर के सारे पोस्टें ब्लास्ट करके और सफेद झंडे खड़े हो गए। फिर जब हमने साइबर अटैक किया ना इनके ऊपर, तो उससे न्यू दिल्ली के 70% ग्रेड ऑफ हो गए, और इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर में जाहिर है कि इनके जहाज से उनके जैमिंग शुरू हो गई। अब वो जिस वजह से जहाज गिरे और ये परेशान, ये एक्चुअली इनके मिलिट्री सिस्टम के अंदर टोटल पैरालिसिस हो गया। दे वर लॉस्ट, व्हाट इज हैपनिंग। देन दे रश टू प्रेसिडेंट ट्रम्प कि जी पाकिस्तान, ये इनके वर्ड से कि पता नहीं पाकिस्तान हमारे पर क्या बरसात करे, हमें समझ नहीं आ रही है, तो आप सीजफायर करें, दिस वाज थिंग। और फिर जाके प्रेसिडेंट ट्रम्प ने बात की, हमने कहा ठीक है, अगर हम इंडियन तैयार हैं और दोबारा एस्केलेट नहीं करते तो देन वी एक्सेप्टेड। और फिर जो उसने ट्रम्प ने इनको जलील किया, जो झूठ बोल रहे थे कि उसने कहा 8 जहाज गिर के, फिर उसने कहा मैंने सीजफायर करी, ये मानते रहे थे। और 65 का मैं बताऊं, मैं उस वक्त 4th क्लास में था, यकीन करें जो वो जज्बा था ना, वो आज मैंने वो देखा, इस वक्त जज्बा वहां पर इस तरह था कि जहाज के छतों के ऊपर लोग जब डॉग फाइट हो रही होती थी, तो यकीन करें इंडिया के जहाज गिरता, बच्चे और बड़े सब तालियां बजाते थे, जारी कौन नहीं था। सेकंड, अगर कोई गाड़ी आती जीप शहर में, तो औरतें जो थे, बूढ़े, सब जो उनके पास था, राशन, ट्रांसिस्टर होते थे, रजाइयाँ, सब गाड़ियाँ लोड करके देते थे। और पता चला कि रावी के ऊपर इंडियन ने कोई ये पैराट्रूपर ड्रॉप किए, हालांकि ड्रॉप नहीं हुए थे, हमारे लाहौरी, मैं खुद भी लाहौर से हूँ, वो लेके डंडे और लाटने लेके भाग पड़े उनके पीछे। ये जज्बा था उस वक्त। अब ये इस वक्त आपने देखा फतेह फायर हुआ तो लोग बैठे तालियां बजा रहे हैं, वो ड्रोन गिर रहे हैं तो उनको ड्रोन को बंदूकों से फायर कर रहे हैं उनके ऊपर, दे नॉट पुश। ये कौम को जो जज्बा था, ये कौम इकट्ठी देखिए। अच्छा, आप जिस जज्बे की तो अपनी जगह बात करें, लेकिन अगर हम कंपैरिजन करें 1965 से, तो डेफिनेटली ये सोशल मीडिया का दौर है, और आप भी इस चीज़ को इंडोर्स करेंगे और अनीका भी इस चीज़ को इंडोर्स करेगी कि पाकिस्तानियों के अंदर वो जो एक हिस्से मिज़ा, वो मीम्स हमने जिस तरह से बनानी शुरू की, और जंग हो रही है उसका तो कोई डर और खौफ ही नहीं था। लोग निकल रहे हैं, बाहर जा रहे हैं, कश्मीर से जो वीडियोस आ रही हैं, लोग पहुंचे हुए हैं। जब नूर खान एयरबेस की एक प्रोपेगेंडा किया और एक फेक खबर फैलाई कि जी अटैक कर दिया, लोग वहाँ पर पहुँच गए। तो ये जो ब्रेवरी है हमारी कौम की, और जिस तरह से उसको एक लाइट उसमें लिया और जिस तरह से मीम्स बनाई, ये भी एक बड़ी यादगार चीज़ें हैं। ब्रिगेडियर साहब, अगर थोड़ा सा मैं जो हमारी सेलिब्रेशंस हैं, जो हमारी खुशियाँ हैं, जो हमारे प्राउड मूवमेंट है, जो बहैसियत पाकिस्तानी हमारा सर आज फ़ख्र से बुलंद है, उसके दौरान ये खबर आना अवाम पर एक बिजली गिराने के मुतरादिफ नहीं है ब्रिगेडियर साहब? नादिया, बात यह है कि अवाम हुकूमत क्यों बनाती है, उनकी वेलफेयर, उनकी एजुकेशन, उनकी हेल्थ, उनकी बाकी चीज़ें, कमोडिटी आइटम, कारोबार में बिजनेस, जॉब अपॉर्चुनिटी होती है। हुकूमत ने, मुझे आप बता दें कि कौन सी ऑस्टेरिटी ड्राइव, क्या प्रेसिडेंट हाउस का, प्राइम मिनिस्टर हाउस का, चीफ मिनिस्टर हाउस का, गवर्नर के एक्सपेंडिचर कम हुए हैं, क्या वहाँ के एंट्रोज कम हुए हैं? आपके जो आपने सिर्फ 1700 अरब रुपया डेवलपमेंट फंड का रखा हुआ है, क्या आपको वो डेवलपमेंट अगर 1 साल के लिए आप नहीं करेंगे तो क्या आसमान से कोई चीज गिर जाएगी? जो ऑन द प्रोजेक्ट के लिए आप चले कहेंगे, आज जो अभी प्रोजेक्ट चल रहे हैं उसके लिए आधा पैसा रख लें, 500 अरब रुपया भी अगर निकाल के आप इधर खर्च कर लें, अवाम को रिलीफ दे दें, बड़ा जरूरी था।
خاص کر آج 2 دن 3 دن جس میں ہم بڑی خوشیاں منا رہے تھے, عوام نے خوشی منانی ہے, عوام کا ایک جوش و جذبہ یہاں پر ہے, اس پر آپ نے یہ پیٹرول بم گرا دیا. انیقہ کچھ کامنٹ کریں گے اس پر؟ نادیا, I remember جو PMLN کی ریپرزینٹیٹیو تھی, انہوں نے کہا ہم 150 روپے بھی بڑھا لیتے تو آپ کیا کر لیتے, شمائلہ رانا واقعی میں ہم کیا کر لیتے, what can we do, ہم کیا کر لیتے, ہم تو وہ ہے نا محکوم ہے, ہم تو بے زبان اینیمل, بھیڑ بکریاں بنائے ہوئے اور بول رہے ہیں کہ جی ہم کر لیتے تو آپ کیا کر لیتے. بات یہ ہے کہ اگر آپ کا فیلئر ہے FBR کا, آپ ریٹیلرز کو نہیں لے کر آ سکے ٹیکس نیٹ کے اندر, آپ نے کوشش کی, آپ سے نہیں لائے گئے. لبرٹی مارکیٹ لاہور کے اندر 70,000 روپے آپ کو ٹیکس آتا ہے, لاکھوں روپے کروڑوں روپے کا روز ادھر بزنس ہوتا ہے. یہاں اسلام آباد کے اندر آپ جنا سپر چلے جائیں, کہیں چلے جائیں, لاکھوں کروڑوں روپے کا روز بزنس ہوتا ہے, آپ ادھر سے کئی ہزار روپے نہیں نکال سک رہے ہیں. اگر کراچی کی مارکیٹس جو ہیں وہ نہیں آپ کو ٹیکس دے رہی ہیں تو اس کے اندر عوام کا قصور نہیں ہے, اس کے اندر آپ کا اپنا قصور ہے کہ جو سیلریڈ کلاس ہے اس کے اوپر آپ سارا بوجھ ڈالی جائیں, کیونکہ وہ گدھے ہیں اور کیونکہ وہ جو ہے بھیڑ بکریاں ہیں, کیونکہ وہ بے زبان ہیں, آپ ان کے اوپر جتنا مرضی ٹیکس ڈالے جائیں, وہ انڈائریکٹ ٹیکسز جو کہ نہیں لگ رہے ہونے چاہیے, جو کہ ایک عام شہری پہ بھی اتنے ہی لگتے ہیں جتنے کہ ایک امیر بندے پہ لگتے ہیں, وہ آپ لگائی چلے جاتے ہیں. اب یہ جو ٹیکس لگایا ہے انہوں نے, لیوی انکریز کی ہے انہوں نے پیٹرولیم مصنوعات کے اوپر, یہ تو ایک بائک والے کو بھی دینی ہے, ایک چھوٹی گاڑی والے کو بھی دینی ہے, ایک سیلری کلاس کو بھی دینی ہے. تو انڈائریکٹ ٹیکسز لگا کے جو ٹیکس دے رہا ہے نا, آپ نے اس کو اور مزید اس ٹائم پر محکوم بنا دیا ہے, بالکل ہی ختم کر دیا. بالکل آپ صحیح کہہ رہی ہیں. دیکھیے عوام, میں دیکھیے فرم ہمارا ایک بلیو ہے, ہماری جو جنگ ہے وہ ہماری فوج نے ہمیں جتوائی ہے. آج جو ہمارا فخر سے سر بلند ہو رہا ہے وہ ان کی وجہ سے ہو رہا ہے, لیکن ایک کولیبریشن ہے نا, مطلب جو پولیٹیکل ہماری جو لیڈرشپ ہے اس نے بھی اسی طرح سے ڈیلیور کرنا ہے اور اس نے عوام کو ڈیلیور کرنا ہے. اگر عوام کے آج خوش نہیں ہے اور آج پریشان ہے تو وہ پھر ان سیلیبریشنز کو اس طرح سے وہ انجوائے ہی نہیں کر پائے گی. لیکن اینی ویز یہ بڑا ضروری تھا اس بات کا ذکر کرنا, حکومت کو اس چیز کا احساس دلانا کہ سیلیبریشنز ہیں, ہم اس پر بھرپور طریقے سے پورے جوش و جذبے کے ساتھ جو ہماری فوج کی قربانیاں ہیں, جس طرح سے ذکر کیا تھا ابھی DGISPR نے اپنی پریس کانفرنس میں بھی کہ عوام کی فوج ہے, عوام فوج سے اور فوج عوام سے. پاکستان کی اچیومنٹ ہے جس کا ہم بڑے فخر کے ساتھ ذکر کرتے ہیں. اور بریگیڈیئر صاحب ایک بات مجھے بتائیں, ابھی جو DGISPR کی جو پریس کانفرنس تھی اس میں جب کراچی کا ذکر آیا اور وہ خواہش, ننھی خواہشیں ہوتی ہیں نا, معصوم وہ بھارت کے دل میں, نریندر مودی کے دل میں دوبارہ جاگ رہی ہیں کہ جی سندور 2 کریں گے, اور کراچی کا کئی نام آیا تو DGISPR نے بڑے لائٹر نوٹ پہ کہا کہ کراچی والے بتائیں گے. تو انیقہ سے بعد میں پوچھوں گی, وہ بھی کراچی سے ان کا تعلق ہے, میرا خود کا کراچی سے تعلق ہے, آپ خود کراچی میں رہتے ہیں, یہ کیا دوبارہ سے ننھی خواہشیں پھوٹ رہی ہیں نریندر مودی کے دل میں؟ لیکن کراچی ظاہر ڈیولپمنٹ کی وجہ سے آپ دیکھیں تو اس کو کافی چاہیے, اور ابھی پروگرس سٹارٹ ہوئی ہے کرنا, اور اس پہ کافی میرے خیال میں لگتا ہے کہ پولیٹیکل لیڈرشپ میں پریزیڈنٹ نے یا بڑا بھٹو نے کافی پش کیا, ابھی روڈ بنانی شروع کی ہیں, کام کر رہے ہیں, لیکن جو کراچی کے اندر ہونا چاہیے وہ اس طرح نہیں ہو رہا. اور یہ 15 سال جو پیپل حکومت ہے, آئی تھنک دس از یہ 2 years جو ہیں دے شوڈ بی ڈیووٹڈ for the welfare of people of Sindh اور development of Sindh. اگر یہ کریں تو میرے خیال میں بہت بہتر ہوگا, اور یہ کرنا بہت ہی ضروری ہے. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.